बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, आज हम बात करेंगे जो नूर मुकद्दम कत्ल केस है उसमें जो थेरेपी वर्क की दरख्वास्त थी, थेरेपी वर्क की जो प्राइवेट कंप्लेंट थी, उससे मुतल्लिक अपडेट है वो आपके साथ शेयर करूंगा। नीचे अदालत में क्या हुआ था, ऊपर हाई कोर्ट में क्या मामला चल रहा है, और 5 जनवरी को जब ये मेन केस जो है, मरकज़ी केस जो है उसकी समाअत होनी है, तो उसमें कौन कौन से एलिमेंट्स अदालत ने देखने हैं और आइंदा जो है वो अब केस कैसे आगे जो है वो चलेगा। उसमें हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर ट्रायल कोर्ट को कहा क्या है, जिस वजह से जो ट्रायल है या उस वजह से पिछली जो समाअत पे हमने देखा कि सख्ती भी की है जो एडिशनल सेशन जज हैं अता रबानी ने। तो इसमें सबसे पहले अगर बात कर लें हम, कंप्लेंट जो प्राइवेट कंप्लेंट है, वो प्राइवेट कंप्लेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आई हुई है। जस्टिस आमिर फारूक उस पर जो है वो समाअत कर रहे हैं। तकरीबन 4 रोज़ कबल उससे मुतल्लिक मैंने आपको बताया था कि उसको अदालत ने सुना था, उसका जो मौक़िफ़ लिया था, उनका जो मौक़िफ़ है उसको रिप्रोड्यूस किया गया है। वो मैं बताता हूँ आपको कि उन्होंने मौक़िफ़ लिया क्या है बुनियादी तौर पर प्राइवेट कंप्लेंट में, और हाई कोर्ट में क्या मौक़िफ़ लिया है। हाई कोर्ट ने जो ऑर्डर किया है वो अब उसमें नोटिस बाकायदा तौर पर जारी कर दिए गए हैं। जो इनिशियल एडमिट करना होता है वो एडमिट कर लिया अदालत ने, और इसमें बाकायदा तौर पर नोटिस जारी हो चुके हैं। और जो स्टेट काउंसिल है उसको अदालत ने कहा है कि वो आइंदा समाअत पर कोर्ट को असिस्ट करे। तो कोर्ट का जो ऑर्डर है उस ऑर्डर में ये लिखा हुआ है कि अदालत जो जनवरी जो 3 से आगे जो वीक है इसमें केस को फिक्स किया जाए, मुकर्रर किया जाए। तो अभी जो तारीख है वो 5 जनवरी की सामने आ रही है। 5 जनवरी को जो केस है थेरेपी वर्क का, जो प्राइवेट कंप्लेंट जो नीचे से डिसमिस की थी जो एडिशनल सेशन जज हैं अता रबानी उन्होंने, और ऊपर वो आए हैं कि वो गलत डिसमिस हुई है, जो फैसला है वो दुरुस्त नहीं है एडिशनल सेशन जज अता रबानी का। तो अब उसके खिलाफ जो दरख्वास्त है उसमें 5 जनवरी के लिए नोटिस जारी हो चुके हैं, और ट्रायल जो स्टेट काउंसिल है उसको अदालत ने ये कहा है कि वो इसमें असिस्ट करें। अब इसमें थोड़ा सा मामला ये है कि कोर्ट ने लिखा है कि जो इसमें जो रिस्पोंडेंट 3 है वो उसको नोटिस हुए हैं। तो रिस्पोंडेंट नंबर 1 जो ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र है, रिस्पोंडेंट नंबर 2 अब्दस तार खान है, तो उसको नोटिस नहीं हुए अभी। तो अदालत स्टेट काउंसिल को बुलाकर मेरा ख्याल है इसमें असिस्टेंस लेगी। उसके बाद मुआवनत लेने के बाद केस को आगे जो है वो चलाया जाएगा कि उसमें जो तफ्तीशी अफसर है उसको, और जो इसमें जो मरकज़ी मुल्ज़म है नूर मुकद्दम केस का, उसको नोटिस होने हैं या नहीं होने वो डिसाइड होगा। लेकिन इसमें अभी स्टेट काउंसिल को नोटिस हुआ है। 5 जनवरी को स्टेट काउंसिल कोर्ट को असिस्ट करेगा कि जो वर्जन थेरेपी वर्क के लोग जो ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ ले रहे हैं उसमें जो क्या हो सकता है, कानून क्या कहता है, कानूनी तौर पर उसको असिस्ट करेंगे कोर्ट को। अब आते हैं कि ट्रायल कोर्ट का फैसला क्या था, क्या ग्राउंड्स ले रहे हैं थेरेपी वर्क के लोग। जो प्राइवेट कंप्लेंट है, प्राइवेट कंप्लेंट वो लेके आए थे नीचे। पहले उन्होंने अलग से FIR एक जो है वो दायर करने की कोशिश की थी, 22A भी लगाई थी, नीचे भी हाई कोर्ट में भी आए थे, लेकिन वो FIR अलग से नहीं हो सकी थी। फिर वो प्राइवेट कंप्लेंट का एक होता है, ऑप्शन होता है, आप उसको ले सकते हैं, रेमेडी आपके पास मौजूद होती है। तो प्राइवेट कंप्लेंट में उन्होंने ये मौक़िफ़ लिया था कि जो अमजद है वो वहाँ पे वक़ूआ पे मौजूद था, उसको ज़ख्मी किया मरकज़ी मुल्ज़म ने, और उसके बाद मामला जो आगे बढ़ा, और उसमें जो हुआ ये कि ज़ख्मी होने के बाद उसका जो उसके हवाले से जो लीगल प्रोसेस है जो पुलिस ने करना था, उसकी रिपोर्ट्स थी, मेडिकल रिपोर्ट्स थी, उसके बाद पुलिस ने उसके हवाले से जो लिखना था वो नहीं लिखा गया। मतलब उनका ये कहना था कि पुलिस ने जितने भी चालान पेश किया है, नीचे चालान की रिपोर्ट पेश की है, फिर सप्लीमेंट्री चालान पेश किया है, जहाँ पे भी बात आती है कि वहाँ पे एक बंदा ज़ख्मी था, अमजद की बात आती है, उसका जिक्र तो मौजूद है, लेकिन कानूनी तौर पर उससे मुतल्लिका जो तकाज़े करने थे तफ्तीशी अफसर ने पूरे करने थे वो पूरे नहीं किए गए। एक तो उनका ये कहना है। दूसरा उनका ये मौक़िफ़ उन्होंने लिया हुआ है कि जो तफ्तीशी अफसर है उसने ये कानूनी तकाज़े पूरे ना करके ज़ाहिर ज़ाकिर जाफ़र जो मरकज़ी मुल्ज़म है उसके साथ मिली भगत की है और उसको फ़ायदा पहुँचाने की कोशिश की है। दूसरे लफ्ज़ों में थेरेपी वर्क ये कहना चाहती है कि हम जो है उनके खिलाफ हैं और उसको जो मरकज़ी मुल्ज़म है उसको सज़ा दिलवाना चाहते हैं। उन्होंने जो एक तीसरी बात जो उन्होंने की है, नीचे भी की, इधर भी जो हाई कोर्ट के सामने भी रखी है, कि जो रिपोर्ट्स थी जो मुतल्लिका डॉक्टर्स से लेनी थी, वो रिपोर्ट्स लेने में भी जो तफ्तीशी अफसर ने उन्हें हर्डल क्रिएट्स की, उसने
وہ جو متعلقہ جو افسر جو میڈیکل افسر تھے ان کو کہا کہ ان کو رپورٹس نہ دی جائیں، اگر رپورٹ دیں تو پھر جو ہے ان کے خلاف کوئی کارروائی ہو سکتی ہے یا کوئی معاملہ ہو سکتا ہے. تو یہ 3 قسم کی مختلف اس سے ملتی جلتی چیزیں جو ہے وہ جو پرائیویٹ کمپلینٹ ہے تھراپی ورک نے وہ ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی کے سامنے رکھی تھی. انہوں نے ڈسمس کر دی اور اس میں ایک گراؤنڈ جو ہے وہ یہ بڑی کلیئرلی لی کہ اتنا وقت ہو گیا ہے، 3-4 ماہ ہو گئے ہیں، آپ نے 3-4 ماہ کہاں رہے ہیں جو ہے وہ اتنا عرصے بعد جو ہے آپ نے پرائیویٹ کمپلینٹ دائر کی ہے، اتنا ٹائم گزر چکا ہے. تو اب جو اس کو عدالت نے کہا کہ اب ہم اس موقع پر اس کو نہیں لے سکتے. دوسرے میں یہ بھی وجہ رکھی تھی کہ اب جو ٹرائل ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، ایف آئی آر کا اندراج ہوا تھا اور اس کو ٹرائل جو ہے وہ ہائی کورٹ کی ڈائریکشن بھی موجود ہے، اس کو ٹرائل کو ہم نے کنکلوڈ بھی کرنا ہے، کسی اینڈ پر جو ہے وہ پہنچانا ہے. تو ٹرائل کورٹ نے وہ درخواست خارج کر دی تھی. اس کو خارج کرنے کا جو فیصلہ تھا ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی کا، اس عطا ربانی کے فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ گئے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں تھراپی ورک نے جو سٹینس لیا وہ یہ صرف یہی لیا کہ ٹائم کا جو معاملہ ہے یہ ٹائم انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے پورا جو سیکوینس بتایا عدالت کو بتایا تھا کہ جسٹس عامر فاروق صاحب کی کورٹ میں کہ سیکوینس کے ساتھ ہم بتا سکتے ہیں کہ ہم جو ہے اس میں انتظار میں رہے، مختلف کورٹس میں گئے، جو ہم پیپر جو اس حوالے سے لیگل معاملہ تھا سارا میڈیکلی دیکھنا تھا، جو رپورٹس لینی تھی وہ ہم لیتے رہے اور مختلف کورٹس کے حوالے اور مختلف کورٹس کی جو آرڈر تھے وہ انہوں نے ساتھ لگائے ہوئے تھے. اور اس میں جو عدالت تھی اس دن جسٹس عامر فاروق صاحب نے پوچھا تھا کہ کیا اس حوالے سے کوئی اس نے ایکشن نہیں لیا. جو تفتیشی افسر ہے تو ان کو یہ بتایا گیا تھا کہ نہیں لیا، اس لیے ہم پرائیویٹ کمپلینٹ میں آئے ہیں. تو اب پرائیویٹ کمپلینٹ جو ہے وہ دائر ہو چکی، اس میں نوٹس ہوئے ہیں اسٹیٹ کونسل کو صرف. تو اب دیکھتے ہیں کہ 5 جنوری کو کیا ہوتا ہے. 5 جنوری کو مین کیس بھی لگا ہوا ہے، 5 جنوری کو یہاں پہ پروسیڈنگ بھی ہوگی. اٹ مین کہ وہاں کا جو کیس ہے وہ 11 کے بعد ہی شروع ہو سکے گا، کیونکہ 10 سوا 10 بجے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو اکرم قریشی صاحب ہوں گے اور اس کے بعد 11 سوا 11 بجے وہاں نیچے جو ہے وہ پروسیڈنگ ہوگی. اب جو نیچے کیس ہے اس میں بھی یہ مطلب ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ اس میں ہائی کورٹ نے جو 6 ویک کا ٹائم دیا تھا اس ویک میں باقاعدہ طور پر کہا ہے کہ آپ اس کو جو پرائرٹی بیسس پہ ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کر کے آپ جو ہے اس کو کنکلوڈ کریں جو ٹرائل ہے. اب 6 ویک کا ٹائم ہے، ٹرائل اس میں کنکلوڈ ہونا ہے. اس میں بڑا کلیئر ہے کہ وہ ایک اور چیز بھی بڑی اہم ہے کہ وہ 6 ویک جو ہے وہ کب سے شروع ہوتے ہیں. ویسے جنرلی تو دیکھا جائے تو 2 منتھ کا ٹائم تھا. 2 منتھ کا ٹائم جب ختم ہوتا ہے وہ 14 دسمبر تھا. 14 دسمبر کے بعد 6 ویک کا ٹائم لگائیں تو وہ 6 ویکس آلموسٹ جو ہے جنوری اینڈ تک ختم ہو جاتے ہیں. تو مطلب ہوپ فلی میرا یہ خیال ہے کہ جنوری اینڈ تک جو ہے وہ آ جائے گا آرڈر. 5 جنوری کے لیے جو رکھا ہوا ہے، ایک تو مرکزی ملزم کی جو میڈیکل بورڈ بنانے کی درخواست ہے، تھراپی ورک کی 3 ڈاکٹرز بنانے کی درخواست ہے. اس طرح شوکت مقدم صاحب کا بیان ہو رہا ہے، مدثر جو ہے سی ڈی آر والا اس کے بیان پہ جرا ہونی ہے. تو عدالت نے ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی نے لاسٹ ہیئرنگ پہ کہا تھا کہ اس پہ ہم کوشش کریں گے کہ اس دن جو ہے وہ ساری یہ جو جتنا بھی رکھا ہوا ہے اس دن کا ہم اس کو مکمل کریں. تو اب دیکھتے ہیں کہ 5 جنوری کو اس کیس میں آگے کیا ہوتا ہے. تو یہ ہے آج کا جو رپورٹ آج کی. اس حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.